बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। ये बहुत बड़ी खबर है। हमारे यहाँ सेनेट का हंगामा जारी है, सेनेट इंतखाबात का। इसमें खबरें दब रही हैं, ऐसी वीडियोस सामने आ रही हैं जिनमें पैसे का लेन देन हो रहा है, उसके सबूत आ रहे हैं। इसमें खबरें दब रही हैं, बड़ी खबरें दब रही हैं। ये खबर इसी तरह की खबरों में, इसी तरह के हंगामे में दब गई। आबिद मल्ली और शफकत बग्गा की खबर। जिस रोज सेनेट का इंतखाब था उस रोज ये खबर हमारे सामने आई कि आबिद मल्ली और शफकत बग्गा ने सेहते जुर्म से इनकार कर दिया। इस मामले में अदालती कार्रवाई में इन दोनों ने कहा कि हमने ये क्राइम नहीं किया, हम पर ये झूठा इल्जाम है। ये इससे पहले एतराफी बयान दे चुके थे, इससे पहले इकबाल जुर्म कर चुके थे, लेकिन अदालत के रूबरू इन्होंने कहा कि हमने ये जुर्म नहीं किया, हम पर ये इल्जाम झूठा है। और फर्द जुर्म आयद कर दी गई कि अब आप पर इस केस के तहत मुकदमा चलेगा, कानून अपना रास्ता लेगा, इंसाफ होगा। शवाहिद की रोशनी में, गवाहों के बयानात को देखते हुए, हालात व वाकयात को देखते हुए अदालत अपने सामने आने वाली तमाम चीजों के नतीजे में अपना फैसला देगी और इंसाफ किया जाएगा। तो आबिद मल्ली और शफकत बग्गा के इनकार के बाद आज की खबर सबसे बड़ी खबर है। लिंक रोड ज्यादती केस, ये जो गुज्जरपुरा में हुआ था, जिसके बाद पूरी पाकिस्तानी कौम के सर शर्म से झुक गए थे और हम हैरान थे कि कोई शख्स ऐसा कैसे कर सकता है, कोई दरिंदा भी ऐसा कैसे कर सकता है कि छोटे छोटे बच्चों के सामने, मासूमों के सामने उनकी मां को अपनी हवस का निशाना बनाए, उन मासूमों को मारे, उनके पांव छिल जाएं, उनका लहूलहान हो जाए वो, और फिर उनका भी ख्याल ना किया जाए। ये वाकयात हमने देखे। इन वाकयात के बाद ये जो आबिद मल्ली और शफकत बग्गा हैं, ये शहर शहर भागते फिरे और फिर गिरफ्तार हो गए। जब गिरफ्तार हो गए उसके बाद इकबाली बयान हमारे सामने आया, लेकिन अब अदालत में मुतासरा खातून ने अपना बयान दे दिया है। इनके सेहते जुर्म से इनकार के बाद मुतासरा खातून ने अपना बयान दे दिया है। मुतासरा खातून के हवाले से ऐसी खबरें आ रही थी कि वो पाकिस्तान छोड़ गई हैं, और मैंने इस बारे में इसलिए बात नहीं की कि मुनासिब नहीं था। उन खातून के वेयर अबाउट्स पर बात करना, उनकी आइडेंटिटी पर बात करना मुनासिब नहीं था, और यह खबर कंफर्म हो गई थी कि खातून ने पाकिस्तान नहीं छोड़ा है। लेकिन अब जो है उन्होंने अदालत में अपना बयान कलमबंद करा दिया 3 बच्चों के साथ। अदालत ने बच्चों का बयान, उनकी उम्रों को देखते हुए, उनकी जहनी कैफियत को देखते हुए, इस मामले में वो मुतासिर हो सकते हैं, उनका बयान रिकॉर्ड ना करने का हुक्म दिया और खातून का बयान रिकॉर्ड कर लिया गया है। खातून ने जो मुकम्मल वाकया है उसके बारे में अपना बयान अदालत के रूबरू रिकॉर्ड करवाया, और कमरे अदालत में उस खातून ने इस दरिंदे आबिद मल्ली को और शफकत बग्गा को शनाख्त कर लिया। खातून ने इससे पहले भी जेल में जाकर भी इन दोनों की जो शनाख्त है वो कर ली थी। अब इसमें अहम तरीन यह है कि खातून ने इन दोनों को अदालत के रूबरू भी शनाख्त कर लिया है, और इंस्पेक्टर हैं इस मामले में जो तफ्तीश कर रहे हैं, मोहम्मद सलीम, उनका बयान भी कलमबंद कर दिया गया है। आबिद मल्ली और शफकत बग्गा का, जिन्होंने डीएनए किया था, उनका बयान भी रिकॉर्ड कर लिया गया है। अब इस मामले में आबिद मल्ली और शफकत बग्गा एक तरफ हैं, मुतासरा खातून एक तरफ हैं, पुलिस एक तरफ है, डीएनए करने वाला अमला एक तरफ है, तफ्तीश करने वाले एक तरफ हैं। वो लोग जो आबिद मल्ली और शफकत बग्गा के किरदार के स्याह तरीन होने की गवाही दे रहे हैं वो एक तरफ हैं, और ये दोनों एक जानिब हैं, और इन्होंने सेहते जुर्म से इनकार किया है। आपको याद होगा मैंने आबिद मल्ली के वालिद का, इसकी वालदा का इंटरव्यू किया था, इनके घर जाकर वो इंटरव्यू किया था, और आबिद मल्ली के बाप ने उस मौके पर यह कहा था कि मेरे बेटे ने यह भी किया है, मेरे बेटे ने इससे पहले भी इसी नौयत का एक वाकया और किया था, इसी नौयत का कारनामा और अंजाम दिया था, जहां सास और बहू को निशाना बनाया गया था, बाप और बेटे के सामने हवस का निशाना बनाया गया था। ये इससे पहले भी इसी अंदाज में, इसी तरीके से ये वारदातें अंजाम दे चुके हैं। मुझे 2 बातें इस व्लॉग में आपको और बतानी है। एक, कल एक जाती काम के सिलसिले में एक दोस्त के साथ मेरा शेखुपुरा जाने का इत्तेफाक हुआ, और वहां आज इत्तेफाकन ये खबर सामने आई है, लेकिन वहां जिन पुलिस अफसरों से मेरी बात हुई, जब मैंने किला सत्तार शाह का बोर्ड देखा शेखुपुरा जाते हुए रस्ते में, वो मकाम जहां से ये फरार हुआ था, जहां से ये पहली बार पुलिस के हाथ आते आते निकल गया था, तो मैंने अपने दोस्त से इस बारे में बात की। उन्होंने कहा हम पुलिस स्टेशन जा रहे हैं
اور میں آپ کے سامنے کچھ چیزیں جو ہے وہ رکھوں گا, آپ حیران ہوں گے. تو میری وہاں پولیس والوں سے جب بات ہوئی تو انہوں نے اس عابد ملی کے بارے میں یہ کہا کہ یہ انتہائی درجے کا بھیڑیا ہے. یہ اس سے پہلے بھی گرفتار ہوا, مختلف واقعات میں گرفتار ہوا, اور ایک نمبر کا چھٹا ہوا بدماش اور مجرم ہے یہ شخص, یہ پولیس نے خود بتایا. ان کا یہ کہنا ہے کہ اس پر جن معاملات میں ہم نے ہاتھ ڈالا تھا ان معاملات میں اس کو سزا ہوئی اور یہ ضمانت کے بعد نکلا, لیکن اس نے وہ کارنامہ جب انجام دیا تھا اور اس کے اپنے خاندان کے لوگوں نے اس کو چھڑوایا تھا کہ جب اس نے ایک بہو کو, ایک ساس کو اپنی ہوس کا نشانہ بنایا اس دونوں کے شوہر کے سامنے, باپ اور بیٹے کے سامنے, تو اس موقع پر ان لوگوں کی صلح ہوئی تھی, اس موقع پر ان لوگوں کی صلح کروائی گئی تھی. اور اب جب یہ بیان ہو گیا ہے متاثرہ خاتون کا, تو اب اس کے بعد بتایا جا رہا ہے کہ ان دونوں کا اس معاملے میں بچنا بہت مشکل ہے, یہاں سے کارروائی تیز آگے چلے گی, اور اب ان دونوں کے خلاف جو ہے وہ اس عدالت سے فیصلہ آئے گا, اس کے بعد یہ اپیل میں جا سکتے ہیں, معاملہ آگے بڑھے گا, اور اب ان دونوں کی سزا بہت دور نہیں ہے. میں نے کچھ ماہرین قانون سے معلومات حاصل کی اور ان سے پوچھا کہ اس معاملے میں سزا کیا ہو سکتی ہے, تو انہوں نے کہا کہ اس معاملے میں ان دونوں کو سزا ہوگی قید کی. یہ قید جو ہے وہ 10 سے 7 سال کے درمیان ہو سکتی ہے. 9 ستمبر کو انہوں نے یہ واردات انجام دی تھی گجرپورہ, اور اس گجرپورہ کے مقام پر اب اگر آپ دیکھیں تو کچھ چیزیں جو ہیں وہ سیکیورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے بدلی ہیں. تو یہ جو ہے سب سے اہم خبر اس معاملے کی کہ متاثرہ خاتون نے اب عدالت کے روبرو اپنا بیان دے دیا ہے, اور یہ ان دونوں کے لیے سب سے بڑی مصیبت کی خبر ہے کہ یہاں سے اب ان کا بچنا جو ہے وہ تقریباً ناممکن ہے. ان کے کسی بھی بیان کی اب کوئی بھی حیثیت نہیں رہ جاتی, صحت جرم سے انکار کی بھی کوئی حیثیت نہیں رہ جاتی. دوسری جو چیز مجھے اس ویلاگ میں آپ کے سامنے رکھنی ہے, اس میں نہ میں آپ کو اپنی رائے دوں گا, نہ میں اس میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے, کیونکہ کچھ ٹیکنیکل معاملات ہیں. تو میں یہ چیزیں آپ کے حوالے کرنا چاہتا ہوں. یہ چیزیں مین اسٹریم میڈیا پر بھی چل رہی ہیں, لیکن یہ چیزیں میں آپ کے حوالے کرنا چاہتا ہوں. میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ اس پر اپنی رائے دیں, کمنٹس میں آپ خود بتائیں کہ آپ ان الفاظ کے بارے میں کیا سمجھتے ہیں, کیا کہتے ہیں. لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے ریمارکس ہیں. لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب جو ہیں انہوں نے اپنے ریمارکس میں حفیظ شیخ صاحب کے حوالے سے کچھ باتیں کی. وہ یہ کہتے ہیں کہ حفیظ شیخ صاحب کو استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا. کیا جمہوریت میں یہ ہوتا ہے؟ اور ان کا بیان ایگزیکٹلی ہے کیا, یہ میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں. یہ جیو نیوز پر رپورٹ ہونے والا جسٹس صاحب کا بیان ہے, اور لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں الیکشن ہارنے پر حفیظ شیخ کو اخلاقی طور پر مستعفی ہو جانا چاہیے تھا. اتنا ہی نہیں, وہ اسی معاملے میں ایک اسکرین شاٹ اور دیکھیے, یہ جیو نیوز کا اسکرین شاٹ ہے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کے بارے میں, جس میں لکھا ہے اس کے بعد تو یہی بات رہ گئی کہ ہر کتا بلا عدالتوں پر بھونکنا شروع کر دے چیف جسٹس. تو ان پر مجھے کوئی رائے نہیں دینی, ان پر میں چاہتا ہوں کہ آپ کمنٹس میں اپنی رائے دیں. ہاں, میں اپنی اس رائے پر قائم ہوں جس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا تھا کہ ہم پاکستان میں نہیں, ایسا لگتا ہے گٹر میں رہ رہے ہیں. جسٹس صاحب کو یہ بیان نہیں دینا چاہیے تھا, نامناسب بیان تھا. یا تو جسٹس صاحب اپنا بیان واپس لیں, یا جسٹس صاحب جو ہیں بطور وکیل اپنا بیان دے رہے تھے کیونکہ وہ اپنی وکالت کر رہے تھے, تو کم از کم اس بیان پر معافی مانگیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلے ویلاگ.